अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मेरे अजीज़ों, अल्हम्दुलिल्लाह तखरीजु तहक़ीक़ के इब्तिदाई क़यादा हमारा मुकम्मल हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह आज से हम मेरी बंदान चीज़ की मुफस्सल किताब जरह व तदील के उसूलों पर मुश्तमिल है। आज हम इसको शुरू करते हैं। वाज़ेह मैं कहता हूँ, जब आपके ज़हन में जरह व तदील से शौक़ पैदा हो जाएगा, फिर आप जरह व तदील के उसूलों पर 20 किताबें पढ़ेंगे कि नहीं पढ़ेंगे? अरबी वाली, उर्दू वाली, पश्तो वाली, दीगर ज़बानों में लिखी किताबें आप पढ़ेंगे, इकट्ठी करेंगे। हर मुसन्निफ़ का अलग सोच और मनहज होता है। कोई तफसील से बात करता है, कोई मुख्तसर बात करता है, कोई खुद ततब्बो करता है, बड़ी बड़ी मिसालें पेश कर देता है, कोई थोड़ी मेहनत करता है। तो जब हम जरह व तदील के उसूलों पर 20 किताबें पढ़ जाएंगे तो ये फ़न भी आ जाएगा, उसूल आ जाएंगे। इसमें उसूल लिखे हुए हैं, मशक नहीं है। मशक हमने असल किताबों से करनी है। जो भी किताब का नाम यहाँ लिखा है वो मैं रोज़ाना आपको बतौर मशक कह रहा हूँ कि उसको देखें, हल करें वगैरह वगैरह। अभी हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह। मेरे अजीज़ों, सफ़ा नंबर 11 से मुकदमा है। जरह व तदील के इल्म की अहमियत पर 11 से लेकर 19 सफ़ा 19 तक, यानी जरह व तदील फ़न की अहमियत क्या है, इस पर मुकदमा है। फिर आगे एक सुर्खी उन्वान कायम किया है, सुर्खी कायम की है कि सही अहादीस का दिफा करना जिहाद है, सफ़ा नंबर 14 पर। फिर आगे दलाइल दिए हैं कि सही अहादीस का दिफा कौन करेगा? जिसको जरह तदील आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। जिसको इल्म में जरह तदील नहीं आता वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारक अहादीस का दिफा कर सकता नहीं। उसके सामने आप झूठी रिवायतें बयान करते रहें, जो मर्जी कर, उसको पता, वो गूंगा बोला है, उसे पता ही नहीं। जब इल्म हदीस जरह तदील आएगा, बरीकियाँ आएंगी, तो फिर वो पकड़ेगा कि जालिम तो ये झूठ बोल रहा है। इस पर बात की है। फिर ये कुछ बहस की है कि कज़्ज़ाब रावियों ने कितनी रिवायतें खुद बनाई हैं। लिखा है मैंने, अब्दुल करीम नामी ज़ंदीक बंदे ने 4000 रिवायात गढ़ने का खुद इकरार किया। कितने हज़ार है? 4000 रिवायतें। 350 कज़्ज़ाब रावियों की कुल रिवायात, झूठी रिवायात 5,47,000 बनती हैं। 5 लाख, लाखों ज़ईफ़, लाखों झूठी रिवायत खुद बनाई गई हैं। तो हमें आपको जरह तदील नहीं आएगा, बताएं हम कैसे फ़र्क करेंगे? कुछ मज़ाहिब बातिला की बुनियाद 100% मनगढ़ंत झूठी रिवायतों पर है। वो तो कुतुब हदीस को मानते नहीं, उन्होंने अपने कुतुब हदीस बनाई हुई हैं। बताएं, जब हम उनके कुतुब हदीस को जरह तदील पर पेश करेंगे, हमें पता चल जाएगा सच क्या है, झूठ क्या है। इल्म आएगा तभी पेश करेंगे ना। बोलो। लिसानुल मीज़ान, इधर है ना हमारे पास, लिसान इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह। इसमें ज़ईफ़ और कज़्ज़ाब रावियों की कुल तादाद 15,538 है। 15,538 है। अब जामे-उज़-ज़ुअफ़ा वल मुतरुकीन वल कज़्ज़ाबीन की आखिरी जिल्द लाना, उसमें देखते हैं कुल कितने रावी हैं, क्योंकि उसमें तमाम किताबों का अहाता कर दिया गया है। ब्रेक लगा के लाना। 15,950 रावी हैं।
الجامع لکتب ضعفاء والمترکین والکذابین میں کتنے ہزار 15,950 راوی اس میں ہیں۔ انہوں نے جتنے بھی ضعیف متروک کذاب راویوں پر کتابیں تھیں ان کو کیا کر دیا ہے؟ جمع کر۔ بڑی کمال کی کتاب ہے۔ جس کے پاس یہ کتاب ہے اس کے پاس دوسری کتابیں نہ بھی ہوں تو یہ کفایت کرتی ہے۔ بہت اچھا کام ہوا ہے۔ اچھا، اس میں کافی زیادہ کتابوں کے نام لکھے ہیں صرف جنہوں نے صحیح بخاری کے دفاع پر کتابیں لکھی۔ تو کون دفاع کرے گا؟ جس کو علم جو دل نہیں آئے گا وہ نہیں بھائی، جس کو آئے گا وہی کرے گا۔ یہ آپ نے اس کو ادبر کرنا ہے۔ آگے بیٹو، صفحہ نمبر 20 سے جرح و تعدیل کے اصولوں پر بحث شروع ہوتی ہے۔ ہر اصول کی تفصیل کے ساتھ بحث کی ہے۔ قرآن و حدیث سے دلائل دیے ہیں، پھر تائید میں محدثین سلف صالحین کے بھی اقوال لکھے ہیں۔ ہر بات باحوالہ کی ہے الحمدللہ۔ تو آپ نے ہر حوالہ خود دیکھنا ہے۔ ابھی سے یہ عادت بنا لو کہ ہم نے تقابلی مطالعہ کرنا ہے، تنقیدی مطالعہ کرنا ہے۔ کسی بھی بڑے شیخ بڑے محدث کی کتاب کا مطالعہ کریں، اصل سے ٹیلی ضرور کرنا ہے۔ جب تک اصل نہ دیکھ لیں اس وقت تک یقین کرنا نہیں۔ اسی بہانے اصل کتابوں کو دیکھنا نصیب ہوگا، علم کے اندر پختگی نصیب ہوگی۔ جرح غیبت نہیں ہے، اس پر تفصیلی بحث کی ہے۔ بعض نے کہا جرح غیبت ہے، ان کی بات کا رد کیا ہے۔ جرح کا شرعی حکم کیا ہے؟ شرعی حکم کیا ہے؟ اس پر بحث کی ہے۔ موجودہ علماء کیا آج بھی ہم جرح و تعدیل کے لحاظ سے بات کر سکتے ہیں؟ آج اس کی ضرورت نہیں ہے، اس پر تفصیلی بحث کی ہے۔ چونکہ یہ جو بھی میں کتابیں لکھ رہا ہوں یہ اس طرح دورہ جات پہلے کروائے ہیں، اس میں پھر طلبہ سوال کرتے ہیں، مشکلات آتی ہیں، وہ سوال و جواب طلبہ جو کرتے ہیں میں وہ بھی کتابوں میں ایڈ کرتا ہوں۔ تو اب یعنی موجودہ علماء پر جرح جائز ہے کہ نہیں، وہ ثابت کیا جائز نہیں ہے۔ پھر ایک طالب علم نے مجھ سے اعتراض کیا کہ مرزا قادیانی کو تو سب کہتے ہیں مرتد ہے، یہ پھر جرح کیوں کی ہے؟ اچھا سوال تھا، اس کا پھر آگے جواب دیا ہے، اس کا آگے تفصیلی اس کا جواب دیا ہے۔ جرح کرنے والا اور تعدیل کرنے والا کون ہوگا؟ کچھ شرائط ہیں کہ نہیں؟ ہر کوئی اٹھ کر جرح و تعدیل کرنا شروع کر دے کہ شرائط ہیں، اس پر بیٹا کی تفصیل ساری بات کی ہے۔ پھر جرح و تعدیل میں تعارض آ جائے تو اس کا کیا حل ہے؟ جرح و تعدیل میں تعارض آ جائے اس کا کیا حل ہے؟ یہ بیٹو اس پر پھر تفصیلی بات کی ہے۔ تو یہ صفحہ نمبر 27 تک یعنی 26 کے مکمل 27 تک مراتب جرح و تعدیل، پھر آگے الگ بات کی ہے۔ اس سے پہلے آپ نے ازبر کرنا ہے، بار پڑھنا ہے، سمجھ کر پڑھنا ہے۔ سارے بھائی آپس میں مذاکرے کے انداز میں پڑھیں، جو حوالے دیے ہیں اصل پڑھیں، جہاں کہیں غلطی نظر آئے مجھے بتائیں تاکہ ہم اگلے ایڈیشن میں تصحیح کر لیں گے۔ بارک اللہ فیکم۔